बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 18 जून 2025 रोज़ बहुत सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की हनमा बदलती हुई सूरत हाल, सऊदी अरब की बदलती हुई खबरें और बदलते कानून पर नजर रखने के लिए आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबाएं। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। रियाद एक्सपो 2030 की रजिस्ट्रेशन फाइल की हतमी मंजूरी, परचम सऊदी अरब के हवाले कर दिया गया। पेरिस में इंटरनेशनल ब्यूरो ऑफ एग्जीबिशन की जनरल असम्बली के इजलास में रियाद एक्सपो 2030 की रजिस्ट्रेशन फाइल की हतमी मंजूरी दी गई है। सऊदी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक नुमाइश के इनेकाद के लिए मेज़बान मुल्क की रजिस्ट्रेशन का आखिरी मरहला बखूबी मुकम्मल हो गया। इजलास के दौरान एक्सपो 2030 का अलामती परचम सऊदी वफद के हवाले कर दिया गया। पेरिस इजलास में सऊदी वफद की सरबराही वज़ीर मुमलकत काबीना के रुकन इंजीनियर इब्राहिम मोहम्मद अल सुल्तान कर रहे थे। फ्रांस में तैनात सऊदी सफ़ीर फहद अल रुवेदी के अलावा दीगर आला ओहदेदारान इस मौके पर मौजूद थे। एक्सपो फाइल की हतमी मंजूरी का मरहला मुकम्मल होने पर सऊदी वफद के सरबराह इंजीनियर इब्राहिम अल सुल्तान का कहना था कि एक्सपो फाइल की मंजूरी इस बात की अलामत है कि तैयारी और इस हवाले से तमाम जज़ियात की तकमील इंतहाई महारत से की गई, जो सब के लिए बाइसे मुसर्रत है। उन्होंने मज़ीद कहा, सऊदी अरब की जानब से एक्सपो के लिए जो तैयारियां की जा रही हैं वो इस बात की दलील है कि ये एक्सपो की तारीख में एक मुनफरद और मिसाली नुमाइश होगी जो सऊदी अरब के विजन 2030 से मुताबिकत रखती है। सऊदी दारुल हुकूमत रियाद एक्सपो की तारीख के हवाले से पहला मुल्क है जिसकी रजिस्ट्रेशन फ़ाइल मुकर्रर वक्त से भी कम मुद्दत में मुकम्मल करके जमा कराई गई है। वाज़ेह है, एक्सपो 2030 रियाद में 1 अक्टूबर 2030 से शुरू होगा जो 31 मार्च 2031 तक जारी रहेगा। नुमाइश के लिए 60 लाख मीटर मुरबा का रकबा मखसूस किया गया है। ये एक्सपो की तारीख में सबसे बड़ी नुमाइश होगी। नुमाइश में 195 ममालिक से 40 मिलियन से ज़ायद अफराद की शिरकत मुतवक्के है, जिनके खैर मकदम और रहाइश के लिए तैयारियाँ ज़ोरों शोर से जारी हैं। सऊदी एयरलाइन की जद्दा से जकार्ता जाने वाली परवाज़ में बम की इत्तला। सऊदी एयरलाइन की हज परवाज़ नंबर SV5276 को बम रखे जाने की इत्तला मिलने पर इंडोनेशिया के कुआलालंपुर एयरपोर्ट पर उतार लिया गया। सऊदी एयरलाइन का त्यारा जद्दा से हाजियों को लेकर जकार्ता जा रहा था। अखबार 24 के मुताबिक सऊदी एयरलाइन का कहना है कि त्यारे को बहिफाजत उतारा गया। इस दौरान किसी किस्म का कोई हादसा रूनमा नहीं हुआ। मुतलका इदारे की टीमों ने जहाज़ की मुकम्मल जाँच पड़ताल के बाद उसे क्लियर करार दिया, जिसके बाद परवाज़ को शेड्यूल के मुताबिक जकार्ता ले जाया गया। इंडोनेशिया सिविल एविएशन के ज़राए ने बताया कि सऊदी एयरलाइन का त्यारा हाजियों को लेकर जद्दा से जकार्ता जा रहा था। उसमें बम की मौजूदगी की इत्तला मिली, जिस पर त्यारे को सोमतरा के मगरिब में उतारा गया। सिविल एविएशन का मजीद कहना था कि नामालूम ईमेल के जरिए त्यारे में बम रखे जाने की इत्तला मिली, जिस पर फौरी एक्शन लेते हुए हंगामी तौर पर जहाज़ के रूट को बदल दिया गया। त्यारे को करीब तरीन जजीरा सोमतरा के एयरपोर्ट पर लैंड कराने के बाद तमाम मुसाफिरों को ऑफलोड कर दिया गया ताकि उसकी मुकम्मल चेकिंग की जा सके। अल अरेबिया के मुताबिक सऊदी एयरलाइन ने बताया, सिक्योरिटी इत्तला मिलने पर त्यारे का रूट तब्दील किया गया। त्यारे ने बहिफाजत लैंडिंग की। सऊदी एयरलाइन के जनरल मैनेजर इंजीनियर अब्दुल्ला अल शहरानी का कहना था, त्यारे का अमला और मुसाफिर महफूज हैं। उनकी सलामती सऊदी एयरलाइन की अव्वलीन तरजीह है। 7 उमरा कंपनियों के इजाज़तनामे मनसूख, बैंक गारंटी जब्त कर ली गई। वज़ारत हज और उमरा ने 7 उमरा कंपनियों के खिलाफ कार्रवाई करते हुए उनके इजाज़तनामे कैंसिल और बैंक गारंटी जब्त करने का फैसला किया है। सबक वेबसाइट के मुताबिक मज़कूरा कंपनियों ने पैकेज के मुताबिक उमरा ज़ायरीन को ट्रांसपोर्ट की सहूलत फराहम करने में कोताही बरती। ये इकदाम उन कोशिशों का हिस्सा है जो वजारत उमरा ज़ायरीन को फराहम की जाने वाली खिदमात के मेयार को बुलंद करने और उमरा कंपनियों से किए गए मुआहदाती प्रोग्रामों पर अमल दरामद की निगरानी के लिए कर रही है। वजारत ने मज़कूरा कंपनियों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई का आगाज़ कर दिया, उनके इजाज़तनामे मुअत्तल कर दिए हैं और उनकी बैंक गारंटी जब्त करके मुतासरा उमरा ज़ायरीन के लिए मुतबादिल ट्रांसपोर्ट खिदमात की फराहमी के अखराजात पूरे किए हैं। वजारत ने इस बात पर जोर दिया कि वो उमरा ज़ायरीन और हाजियों को उनके तमाम हकूक़ की फराहमी और आला तरीन मेयार और पेशा वराना तरीके से खिदमात फराहम करने को यकीनी बनाने के लिए पुरअज़्म है। इस हवाले से किसी भी किस्म की कोताही या मुआहदाती जिम्मेदारियों की खिलाफ वर्जी को हरगिज़ बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। वज़ारत हज और उमरा ने तमाम उमरा कंपनियों और इदारों पर जोर दिया कि वो मंजूर शुदा ज़वाबित और हदायत की मुकम्मल पाबंदी करें और मुकर्रर वक्त के मुताबिक खिदमात फराहम करें ताकि खिदमात के मेयार को बेहतर बनाया जा सके और उमरा ज़ायरीन की इत्मीनान बख्श और आरामदेह मेज़बानी को यकीनी बनाया जा सके। जदल लाइब्रेरी सऊदी अरब के अल शर्किया रीजन में एक सकाफती नखलस्तान। सऊदी अरब के अल शर्किया रीजन में वाक़ई एक पुरसकून किरिए इमुल हमाम में किताबों से मोहब्बत का उम्र भर का शौक़ अब एक सकाफती नखलस्तान बन चुका है।
علی الحرز کتابوں کے بے حد شوقین اور ادبی ڈاکومنٹ کے محافظ ہیں۔ انہوں نے اپنے گھر کو جدل لائبریری میں تبدیل کر دیا ہے۔ اس لائبریری میں آج 37,000 سے زیادہ کتابوں کا خزانہ موجود ہے۔ 1 لاکھ سے زیادہ اخبارات، میگزین اور پرانے نسخے ہیں، جن میں کچھ 100 سال سے بھی زیادہ قدیم ہیں۔ الارما سیزن ایک پرکشش منزل ہے۔ 1 ملین سے زیادہ ٹورسٹ کی آمد۔ سعودی عرب میں امام عبدالعزیز بن محمد اور کنگ خالد رائل ریزرو کے اندر صحرا کے وسط میں منعقد ہونے والا الارما سیزن ماحولیاتی سیاحت کا اولین انیشیٹو بن گیا ہے، جہاں انتہائی دلکش ماحول اور منتظمین کا اس پروگرام کے انعقاد کا جذبہ یکجا ہو جاتے ہیں۔ ایس پی کی ایک رپورٹ کے مطابق گزشتہ 4 سیزن کے دوران الارما ایک پرکشش منظر کی شکل اختیار کر چکا ہے، جسے دیکھنے کے لیے 1 ملین سے زیادہ سیاح آئے ہیں۔ افتتاحی سیزن میں 52,000 کے قریب ٹورسٹ نے یہاں کا رخ کیا تھا۔ یہ تعداد دوسرے سیزن میں بڑھ کر 2,30,000 تک پہنچ گئی، جبکہ تیسرے سیزن میں یہاں 3 لاکھ سے زیادہ افراد آئے۔ ٹورسٹ کو یہاں لانے کی خدمات فراہم کرنے والے اداروں کی تعداد 8 ہے۔ اس سال الارما کا 4تھا سیزن ہے، جس میں ٹورسٹ کی تعداد 4 لاکھ سے تجاوز کر چکی ہے، جس سے مؤثر حکمت عملی، منصوبہ بندی اور پرائیویٹ شعبے اور مقامی کمیونٹیز کی شرکت کے ساتھ بنیادی سہولتوں میں بہتری صاف نمایاں ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ الارما سیزن کے دوران امام عبدالعزیز بن محمد رائل ریزرو ڈیولپمنٹ اتھارٹی دونوں مخصوص مقامات پر 13 ایونٹس پیش کرتی ہے، جس میں کیمپنگ، ہائکنگ، اونٹ کی سواری، سائیکلنگ، ستارہ نگاہی اور دیگر آؤٹ ڈور ایونٹ وہاں پر شامل ہیں۔ متعدد شہروں میں 50 ڈگری گرمی کی وجہ سے یلو الرٹ جاری۔ محکمہ موسمیات نے کئی شہروں میں گرمی کی شدید لہر کے باعث یلو الرٹ جاری کیا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق محکمہ نے مشرقی ریجن کے رہائشیوں کو کل خصوصی طور پر انتباہ جاری کیا تھا کہ وہ صبح 11 بجے سے شام 5 بجے تک گرمی سے بچنے کی کوشش کریں۔ مشرقی ریجن کے کئی شہروں میں درجہ حرارت 50 ڈگری تک پہنچنے کا کبھی امکان ہے، جبکہ دیگر شہروں میں بھی گرمی 48 اور 47 ڈگری کے درمیان رہے گی۔ اس سے ملتی جلتی کیفیت ریاض شہر کے علاوہ ریجن کے کئی شہروں میں ہوگی، جہاں گرمی 47 اور 48 ڈگری کے درمیان رہے گی۔ محکمہ نے کہا کہ ادھر مقام گرما اور جدہ سمیت ساحلی پٹی میں گرمی کے ساتھ گرد و غبار رہے گا۔ گرد و غبار کے باعث حد نگاہ 1 کلومیٹر تک محدود رہے گی، جبکہ یہ کیفیت رات 9 بجے تک ہوگی۔ مدینہ منورہ میں تیز ہوا چلے گی، جس کی رفتار 49 کلومیٹر فی گھنٹہ تک ہوگی، جبکہ حد نگاہ متاثر ہوگی۔ ایئرپورٹ پر رش سے بچنے کے لیے وزارت حج اور عمرہ نے عازمین سے گزارش کی ہے کہ وہ سفر سے پہلے جلدی تیار ہو جائیں۔ وزارت حج اور عمرہ نے عمرہ زائرین پر زور دیا کہ وہ جلدی تیاری کریں اور ہوائی جہاز سے روانہ ہونے والوں کی ہدایات پر عمل کریں۔ یہ ایئرپورٹ پر رش سے بچنے اور ہموار طریقہ کار اور تیز سفری عمل کو یقینی بنانے کے لیے ہے۔ وزارت نے فلائٹ کے نظام الاوقات کو درست طریقے سے چیک کرنے، ٹکٹوں پر وزن کی ضروریات کو پورا کرنے اور بیگ اور سامان کو پہلے سے تیار کرنے کی اہمیت پر زور دیا۔ انہوں نے مقررہ اور اعلان کردہ وقت پر ایئرپورٹ پر پہنچنے کی اہمیت پر زور دیا۔ ٹریفک کے ہموار بہاؤ کو یقینی بنانے اور روانگی کے دوران پرواز تاخیر یا رش سے بچنے کی اہمیت پر زور دیا۔ انہوں نے کہا یہ گائیڈ لائنز جو ایک جامع منصوبے کا حصہ ہیں، جس کا مقصد عازمین کی رسومات کی ادائیگی کے بعد ہموار اور محفوظ جو روانگی ہے اس کو آسان بنانا ہے۔ ٹائر کا پریشر چیک کریں۔ محکمہ ٹریفک انتہائی گرم موسم میں گاڑیاں چلانے کے لیے اہم ہدایات جاری۔ سعودی جنرل ٹریفک ڈپارٹمنٹ مرور نے انتہائی گرم موسم میں ڈرائیونگ کرتے وقت ڈرائیوروں کے لیے اہم ہدایات جاری کی ہیں، جس کا مقصد حفاظت کو بڑھانا اور زیادہ درجہ حرارت سے منسلک خطرات کو کم کرنا ہے۔ ٹریفک پولیس نے ٹائر کے پریشر کو باقاعدگی سے چیک کرنے کی ضرورت پر زور دیا، کیونکہ یہ گرمی سے متاثر ہوتا ہے جو دباؤ میں کمی یا بڑھنے کا سبب بن سکتا ہے، جس سے ٹائر خراب ہو سکتے ہیں یا حادثات ہو سکتے ہیں۔ انہوں نے کولنگ سسٹم کی سالمیت کو یقینی بنانے اور انجن کو زیادہ گرم ہونے سے روکنے کے لیے وقتاً فوقتاً انجن کے کولنگ واٹر کو چیک کرنے کی بھی سفارش کی ہے، جو کہ سنگین خرابی کا باعث بن سکتی ہے۔ ٹریفک حکام نے گاڑی چلانے والوں پر زور دیا کہ وہ ڈائریکٹ سورج کی روشنی سے دور سایہ دار جگہوں پر اپنی گاڑی پارک کریں اور گاڑی چلانے سے پہلے ونڈوز اور دروازے کھول دیں تاکہ گاڑی کو ہوا دینے کے لیے محفوظ اور زیادہ آرام دہ ماحول فراہم ہو۔ ان ہدایات کا مقصد سڑک کی حفاظت کو بڑھانا اور ڈرائیورز کو سعودی عرب کے گرم موسمی حالات کے نتیجے میں ہونے والے ممکنہ خطرات سے بھی بچانا ہے۔ ارر سرحدی چوکی سے ایرانی حاجیوں کی واپسی جاری ہے۔ محکمہ پاسپورٹ شمالی سرحدی علاقے میں واقع ارر سرحدی چیک پوسٹ کے ذریعے اسلامی جمہوریہ ایران سے آنے والے حاجیوں کی روانگی کو آسان بنانے کے لیے خدمات فراہم کر رہا ہے۔
سبق ویب سائٹ کے مطابق یہ خدمات اس وقت دی جا رہی ہیں جب ان حجاج نے 1446 ہجری کا جو حج ہے نہایت سہولت اور اطمینان کے ساتھ ادا کر لیا۔ یہ کوششیں ایک جامع نظام کا حصہ ہیں جو انتظامی اور فیلڈ سروسز پر مشتمل ہے، جس کا مقصد روانگی کے عمل کو آسان بنانا اور اس سے متعلقہ تمام امور کو تیز رفتاری اور آسانی سے مکمل کرنا ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔